जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर सीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, भारत के अंदर एक जगह है जमनागढ़, जहां पे इस वक्त बहुत बड़ी एक वेडिंग हुई है। और प्री वेडिंग सेलिब्रेशंस आप कह लें, जिसको कहा जा रहा है डेवोस ऑफ इंडिया। क्योंकि वहाँ एक इंडियन बिलेनियर जो है, उनके बेटे की प्री वेडिंग सेलिब्रेशंस हो रही हैं। वहाँ पे रिहाना भी थी, वहाँ पे सीईओज आए थे, बिलीनियर्स आए थे। अब आपको पता चला है कि भारत के लिए जो है वो इन्वेस्टमेंट लेके आना कितना आसान काम है। एशिया का सबसे अमीर तरीन, एशिया का सबसे, नॉट इवन इन चाइना, ठीक है जी, मुकेश अंबानी जो है, उसके बेटे की जो शादी के ऊपर, जिसकी उम्र सिर्फ 28 साल है, और आप देखें वहाँ पे इर्रिस्पेक्टिव 1,000 गेस्ट को बुलाया गया। मोस्ट जिसे वो कहते हैं ना, जो रिलायंस का जो, जिसे कहते हैं ना, गढ़ है ये टाउन, जो टाउन ऑफ गुजरात है, ये जमनागढ़ जो है। और मैं इस चीज़ पे हुआ हूँ, जिस चीज़ ने मुझे शॉक किया वो ये है कि एवरी वन इज़ देयर एंड द वर्ड इज कॉलिंग इज डेवोस ऑफ इंडिया। यानी कि भारत की सरकार डिवोर्स नहीं करा सकती। हालांकि भारत की सरकार जो है वो ऑब्जर्वर रिसर्च फाउंडेशन के ज़रिए रिसेंटली उन्होंने एक डायलॉग कराया, एक डिस्कशन कराई, जिसमें पूरी दुनिया से 20,000-2,500 लोग आए। इतनी ग्लोबल जो है वो मीडिया नहीं मिला, या इतनी ज़्यादा उनको टेंशन नहीं मिली जितनी इस शादी की वजह से जो है वो टेंशन मिली है। ठीक है, रेहाना ने तो चलो एक आई ना, दैट्स वन थिंग, यू नो, वहाँ पे लोग पहुँचे हैं, ठीक है, बड़े बड़े लोग आए हैं। लेकिन क्वेश्चन ये है कि क्रिकेटर्स वहाँ पे थे, पॉलिटिशियंस वहाँ पे थे, आई थिंक कतर के फॉरेन मिनिस्टर वहाँ पे थे। लोग कहते हैं कि कतर जो है उसको अभी रिसेंटली शाहरुख खान ने हेल्प की इंडियन नेवी सील्स को छुड़ाने में। किसी को क्या पता है कि हो सकता है मुकेश अंबानी ने ही कतर को कहा हो। ठीक है, गो कि इंडिया का अपना डिप्लोमेटिक कैपिटल भी बहुत ज़्यादा है, ये नहीं कि कम नहीं है। ठीक है जी। सो क्वेश्चन ये है कि हो सकता है मुकेश अंबानी, जिसके बेटे की शादी पे कतर का फॉरेन मिनिस्टर और वज़ीर आज़म आ सकता है, क्या वो पर्सनल रिक्वेस्ट नहीं कर सकता? वो 100% पर्सनल रिक्वेस्ट कर सकता है। सो ये जो डेवोस है इंडिया का, इसको भी समझने की कोशिश करें कि दैट हाउ इंडिया इज़ गेटिंग, एंड एक भी पाकिस्तानी नहीं है। मुझे तो ये भी पता चला है कि एक पीएसएल के एक खिलाड़ी थे जो पाकिस्तान में सुपर लीग खेल रहे हैं, तो पोलार्ड आई थिंक, इवेंट फॉर शादी, वो शादी पे चले गए पीएसएल छोड़ के। और वो शादी पे क्यों ना जाते पीएसएल छोड़ के? बिकॉज भाई वहाँ पे इतनी बड़ी गैदरिंग है, किसका दिल नहीं करता? वी कॉल इट, सोशलाइजेशन की लैंग्वेज में वी कॉल इट रबिंग शोल्डर्स, शेकिंग हैंड्स। हम कहते हैं ना, लेट मी शेक मोर हैंड्स। हम जब अक्सर डिप्लोमेटिक रिसेप्शंस पे जाते हैं तो वहाँ डिस्कशन होती है, लेट मी शेक मोर हैंड्स, और भी लोगों को मैं मिल लूँ। या जैसे आप कहते हैं ना, रबिंग शोल्डर्स विद अंबानीज, विद टाटाज, विद बिरलाज, विद आप उसे कह लें जी कि अवानिका ट्रम्प, आप कहें जी रिहाना, शाहरुख खान, आमिर खान, मतलब यू आर रबिंग शोल्डर्स विद ऑल दीज पीपल। दे आर जस्ट सो क्लोज टू यू। दे आर जिसे कहते हैं कि ये एक एक नई दुनिया उन्होंने वहाँ पे क्रिएट कर दी। सो दुनिया इसको डेवोस ऑफ इंडिया कह रही है। ये इंडिया का डेवोस है। सो इसमें आप ये देखें कि डेवोस कहना कोई आसान काम नहीं होता, उसके लिए आपको बहुत कुछ करना पड़ता है। जो इंडिया राइजीना डायलॉग कराता है ओआरएफ में, जैसे मैंने पहले कहा कि उसको इतनी ज़्यादा नहीं मिली, ठीक है जी, स्पेस जितनी इसको मिली है। और उसकी सिर्फ एक ही वजह है, और वो अंबानीज जो है, उनका माइंड सेट है। अंबानीज, मैं एक दफ़ा आई वाज लिसनिंग टू प्रिंस करीम आगा खान, तो उन्होंने एक बड़ी खूबसूरत बात की, दैट इज़ व्हिच आई वांट टू शेयर विद यू। उसने कहा कि at earlier age of your life you have to decide either you want to be a continental city or a global continental citizen or a global citizen. Do you want to be continental citizen or a global citizen? That is what matters. So Ambani's decided to be the global citizen, not to be the continental citizen. ये पॉइंट होना चाहिए लोगों के दिमाग में, दैट यू हैव टू बी कॉन्टिनेंटल सिटीजन और यू हैव टू बी ग्लोबल सिटीजन. The Ambanis decided to be the global citizen, and that's why they are everywhere in the world.
That's why they can invite people from Asia, from नहीं बुलाया उन्होंने तो मेरा ख्याल है कोई चाइना से नहीं बुलाया होगा, और नहीं बुलाया होगा तो कोई पाकिस्तान से नहीं बुलाया होगा। लेकिन सवाल आता है कि क्यों पाकिस्तान से उन्होंने नहीं बुलाया किसी को? ऐसा कोई भी पाकिस्तानी बिजनेसमैन नहीं है, ऐसा कोई भी पाकिस्तानी नहीं है जिसको वो समझते हैं कि यार हमें इसको बुलाना चाहिए। नॉट अ सिंगल पाकिस्तानी। जस्ट और आपको पता है गुजरात तो वैसे ही बहुत करीब है, गुजरात तो वैसे ही बहुत करीब है पाकिस्तान के, ये साथ बॉर्डर लगता है हमारा तो गुजरात के साथ, ठीक है। लेकिन 50 किलोमीटर इधर से कोई बंदा नहीं आएगा, हज़ारों किलोमीटर दूर से अमेरिका से लोग आएंगे, कनाडा से लोग आएंगे, ऑस्ट्रेलिया से लोग आएंगे। दैट टेल्स द स्टोरी कि हम कितने ज़्यादा दूर हो चुके हुए हैं। और इस वक्त वो कहा जाता है यार ठीक है दूर हैं आप, दूर हैं हम, आपको हमें हमारी ज़रूरत है, हमें तो आपकी कोई ज़रूरत नहीं है ना। अभी प्राइम मिनिस्टर मोदी ने पैगाम भेजा है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को, पाकिस्तान के जो नए वज़ीर आज़म, उनको पैगाम भेजा है। किस चीज़ का पैगाम? कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको बड़ी बड़ी मुबारक हो, आपको बहुत मुबारक हो कि आप मुल्क के वज़ीर आज़म बने हैं। इतना ठंडा पैगाम है अपना प्राइम मिनिस्टर मोदी की तरफ से कि आपकी सोच है, इतना ठंडा पैगाम है। मैंने कल आपको डिस्कशन में कहा था कि प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो आज रात को पैगाम भेजेंगे या कल सुबह पैगाम भेजेंगे। ये कल रात को मैंने आपको कहा था और आज सुबह उनकी ट्वीट आ गई। बिकॉज ऑब्वियसली स्टेट क्राफ्ट में ये बहुत सारी चीज़ें होती हैं, वन नीड्स टू अंडरस्टैंड कि स्टेट क्राफ्ट में क्या होता है, कि लीडरशिप क्या समझती है क्या नहीं समझती इन चीज़ों को। सो ये जो उन्होंने पैगाम भेजा इसका मतलब यही है कि पाकिस्तान शुड गेट रेडी फॉर अ सरप्राइज। ये मेरी असेसमेंट है। मैं एक आर्टिकल लिख रहा हूँ इस पर छोटा सा, आई विल शेयर विद यू, मैं अपने प्लेटफॉर्म पे आपके साथ शेयर करूँगा, नेक्स्ट सरप्राइज फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर मोदी। और उस पर मैं कह रहा हूँ व्हाट कुड बी, मेरी उस पर जो डिस्कशन है उसके मैंने 2-3 रखे हुए हैं। व्हाट कुड बी सरप्राइज, व्हाट पाकिस्तान शेल डू, हु कैन हेल्प पाकिस्तान। ये 3 पॉइंट्स मैंने रखे हुए हैं, ये तीनों मैं लिखता हूँ तो मैं आपके साथ भी शेयर करूँगा। आई विल ऑल्सो टॉक विद यू ऑन दिस कि क्या नरेंद्र मोदी क्या सरप्राइज़ दे सकते हैं पाकिस्तान को, ठीक है। उन्होंने ये नहीं लफ्ज़ कहा प्राइम मिनिस्टर मोदी ने हम आपके साथ मिल के काम करना चाहते हैं, हम पाकिस्तान की आवाम को बड़ा वो देते हैं, उन्होंने इलेक्शंस करवाए हैं, उन्होंने डेमोक्रेटिक स्पिरिट, कुछ नहीं उन्होंने कहा। He didn't speak about Pakistani democracy. He didn't speak that we are going to get engaged with you in coming years. I'm look forward to working with you. आप पुरानी सारी ट्वीट्स डॉक्टर जयशंकर की देख लें और प्राइम मिनिस्टर मोदी की देख लें। दुनिया के जिस लीडर को वो पैगाम भेजते हैं वो कहते हैं वी आर लुकिंग फॉरवर्ड टू वर्किंग विद यू मिस्टर फॉरेन मिनिस्टर, मिस्टर प्राइम मिनिस्टर। पूरी दुनिया में जहाँ पे फॉरेन मिनिस्टर जो हैं वो बनते हैं या हुकूमतें बनती हैं तो जयशंकर साहब उनको पैगाम भेजते हैं, ठीक है। वो पोलैंड हो, इधर उधर जिधर भी, मैंने अक्सर उनका ट्विटर हैंडल देखता हूँ तो वो पैगाम भेजते हैं। हमारे यहाँ तो ट्विटर चलती नहीं है, हमें तो कुछ समझ नहीं है कि इस मुल्क के अंदर जमहूरियत तो ज़रूर मौजूद है, लेकिन ये कैसी जमहूरियत है मुझे इसकी कोई समझ नहीं है कि जहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच के हवाले से दे शुड नॉट बी इन एनी वे। आपको लोगों को रोकना नहीं चाहिए कि वो बोले ना, लोग बोलें, उनके रिस्पांस में आप जो मर्जी करें, बट डू नॉट स्टॉप पीपल फॉर स्पीकिंग। ट्विटर को बंद करना इज़ नॉट समथिंग जिसको आई कैन नॉट अप्रिशिएट। दिस इज़ फ्रीडम ऑफ स्पीच शुड बी क्लोज टू आवर हार्ट। आप अपनी आज़ादी जो है ना उससे कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए जी। अगर आप ये समझते हैं कि आज़ादी जो है वो उसको आप कर्टेल कर लेंगे, दैट्स नॉट फेयर। सो मैं कह रहा था कि डॉक्टर जयशंकर अपने ट्विटर हैंडल पे लिखते हैं कि हम आपके साथ काम करना चाहते हैं। प्राइम मिनिस्टर मोदी जब वज़राए आज़म को या सदूर को पूरी दुनिया में प्रेसिडेंट्स एंड प्राइम मिनिस्टर्स को जब वो ईमेल करते हैं या ट्विटर पर लिखते हैं तो कहते हैं आपके साथ काम करना। शहबाज शरीफ को उन्होंने नहीं कहा, इसका मतलब है उन्होंने कोई काम शाम नहीं आपके साथ है, उनको कोई काम वगैरह नहीं है आपके साथ, नथिंग। सो बी केयरफुल, पाकिस्तान नीड्स टू बी केयरफुल अबाउट दिस प्लान ऑफ इंडिया। इसमें क्या हो सकता है, क्या वो कर सकते हैं, ठीक है। और लंबी चौड़ी उम्मीदें भी नहीं रखनी चाहिए। डू नॉट हैव हाई होप्स। अगर आप हाई होप्स रखेंगे, ठीक है, तो वो उसका मुझे नहीं पता उसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। हाई होप्स के कॉन्सिक्वेंसेस हैं जिसको थोड़ा सा हमें समझने की ज़रूरत है। दैट्स व्हाट आई बिलीव। जिसे कहते हैं ना कि अगर ये इसको हमें समझना है कि ये हम अगर नहीं करते
اگر یہ ہم نہیں کرتے تو پھر ہم وی آر ان ٹربل، ہم بہت بڑی مشکل میں پھنس جائیں گے. So we have to be very calculated. We have to be very careful. We have to understand کہ اس کے کیا consequences ہو سکتے ہیں ان چیزوں کے، اور اس کی کیا معاملات ہو سکتے ہیں اس حوالے سے. لیٹ سی آن دس. بٹ یہ جو جمنا گڑھ ہے، اٹ ہیز ریٹن اے نیو اسٹوری. دا وے پرائم منسٹر مودی از رائٹنگ اے نیو اسٹوری فار پاکستان کہ ڈو ناٹ انگیج ود پاکستان، ڈو ناٹ ٹاک ود پاکستان، ڈونٹ اسپیک ود پاکستان. آپ کسی قسم کی کچھ نہ کریں، خاموش رہیں، ویٹ فار دا ٹائم. سملرلی پاکستان شیل ویٹ فار دا ٹائم. کوئی پیغام بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے انڈیا کو. جسٹ سے تھینک یو پرائم منسٹر مودی. ڈو ناٹ رائٹ. مجھے شک ہے کہ وہ مسئلہ ہمارے وزیر اعظم لکھ دیں مودی صاحب کو کہ ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں. اف دیٹ ریسپانس کمز فرام دا پرائم منسٹر شہباز شریف، اٹ ول بی ویری چائلڈش رسپانس. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کیا اسے بولتے ہیں، پاکستان کا جو فارن آفس ہے، دے ول بی رائٹنگ دس رسپانس. پاکستان کے جو امبیسڈر ہیں، ہائی کمشنر ہیں انڈیا کے اندر، یا جو انڈیا ڈیسک ہے یہاں پہ، وہ اس سارے چیز کو کرافٹ کر رہے ہوں. سو ان کو اس چیز کو سمجھنا ہے کہ آپ نے کون سا جواب اور کس طرح کا جواب دینا ہے. یہ نہ ہو کہ یہ کہیں جی کہ ہم آپ کے ساتھ مل کے کام کرنا چاہیں، وہ آپ کو جواب ہی نہ دیں. ٹھیک ہے، دیٹ ول بی رانگ. سے تھینک یو پرائم منسٹر مودی فار یور کائنڈ وشز. ٹھیک ہے. اینڈ دا ٹارگیٹ جو ہے وہ آپ کا وہ یہ ہونا چاہیے کہ ڈونٹ گیو، زیادہ ہائی ہوپس نہیں ہونی چاہیے. ویٹ فار واٹ دی الیکشنز ٹو. بیکاز میرا خیال ہے کہ لاسٹ ٹائم تو مودی صاحب نے سرپرائز دیا تھا، شاید اسی وجہ سے پاکستان بھی تھوڑا کیلکولیٹڈ اینڈ میئرڈ ہے، بیکاز دے انڈرسٹینڈ کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے یہ کیا تھا. دا ریزن بیہائنڈ از کہ ہم اس طرح نہیں بول سکتے کر سکتے، بیکاز ہمارے ہاتھ میں پتے نہیں ہیں. پتے سارے مودی صاحب کے ہاتھ میں ہیں. بات کریں، بات نہ کریں، سرجیکل اسٹرائک کریں، سرجیکل اسٹرائک نہ کریں، کشمیر کے انڈیویجول اسٹیٹس چینج کر دیں، اسٹیٹس نہ چینج کریں، ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہم صرف ویٹ کر سکتے ہیں ان کی اسٹریٹجی کے. اینڈ دین دیٹس وائی ہی از اسمارٹ انف، دیٹس وائی ہی از ان ٹو اٹ کہ ہاں جی ہم ابھی تو نہیں لیکن لیٹر آن. سو لیٹس سی اس حوالے سے مودی صاحب کے حوالے سے کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے. یہ جو پیغام آیا ہے، لیکن یہ جو ڈیووس والی سٹوری ہے یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے. اگر آپ اس کو دیکھیں کہ اگر ملینز آف ڈالرز، ابھی تو پتہ چلے گا کتنا پیسہ لگا ہے، لیکن ملینز آف ڈالرز تو خرچہ ضرور آیا ہوگا. دیکھیں ملینز آف ڈالرز جو خرچہ آئے گا جب آپ کو اسپیشل اسٹائلسٹ ملیں گے، ہیئر اسٹائلسٹ ملیں گے، میک اپ آرٹسٹ ملیں گے، ساری ڈریپرز ملیں گے، گیسٹ کے گائیڈ ہوں گے، ایک ہاسپٹیلٹی ڈیسک ہوگا. ٹھیک ہے جی. اور 1000 وی آئی پی گیسٹ ہے، وی آئی پی گیس ہے، تو آپ کو یہ سارا کچھ تو ملے گا. دین آپ کو چارٹرڈ جہاز ملیں گے فرام دہلی ٹو ممبئی، ممبئی سے اینڈ دہلی سے جمنا گڑھ کے جب چارٹرڈ جہاز ملیں گے تو دین آپ کو سمجھ تو لگ گئی ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ اپنا جہاز وہاں کھڑا کر کے ہم آپ کو دیں گے. تو یہ چیزیں جو ہیں، جب اتنے بزنس ٹائکونز ہوں گے، سلیبریٹیز ہوں گے، تو انہوں نے تو بیسیکلی انڈیا کا ایک نیا چہرہ دنیا کے سامنے رکھا ہے. فرینکلی اسپیکنگ، امبانی فیملی از پیئنگ بیک ٹو انڈیا in so many ways. You don't pay back in terms of taxes. You pay back in terms of other ways. And I think these other ways are to create the soft power of India. ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ انڈین وہ جو ہیں کرینہ کپور کی بہن ہے، forgot her name، وہ جو ہے she was in Hollywood talking she was in Harvard talking about the soft power of India. انڈیا کی سافٹ پاور بہت تگڑی ہے. اینڈ بیکاز انہوں نے اپنا اس وقت جب ہم نے اسلام کا پروجیکٹ لانچ کیا، جہاد کا پروجیکٹ لانچ کیا، تو ان کی بالی ووڈ بہت اچھی چل رہی تھی. انہوں نے بالی ووڈ کو پھلنے پھولنے دیا، پرائیویٹ سیکٹر کو پھلنے پھولنے دیا. ابھی وہاں پہ تھوڑا سا ہے، سننے میں آ رہا ہے کہ پرائم منسٹر مودی جو ہے وہ ایک خاص انداز سے چیزوں کو چلانا چاہتے ہیں وہاں پہ. لیکن لیٹس سی اس کے اثرات تو تھوڑے عرصے بعد ہی آئیں گے. اس کے اثرات تھوڑے سو سافٹ پاور کی جو بات ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے کہ ایک خاندان نے کیسے انڈین، جاپنیز، یورپین جو ہے وہ شیفس بلائے، تاکہ وہ کہا جاتا ہے 100 شیف آئے جو جاپنیز، یورپین
اور گجراتی اور پتہ نہیں کون کون سی جو ہے وہ انہوں نے کھانے کھلائے. سو دیٹ از وائی ایوری باڈی از کالنگ اٹ کہ یہ ڈیووس ہے ان جمنا گڑھ. جمنا گڑھ کے اندر ڈیووس ہے. اس کے اثرات بہت دیر تک رہیں گے ان اے سینس کہ جو نریندرا مودی کی حکومت ہے یہاں، کیونکہ یہ جمنا گڑھ گجرات کے اندر ہے. سو بیسیکلی آئی تھنک امبانی صاحب وانٹیڈ ٹو گیو اے ریوارڈ ٹو پرائم منسٹر مودی ایز ویل، کہ یا ہی وانٹیڈ ٹو پے ہومیج اور وہ جیسے کہتے ہیں نا ہائی لائٹ کرنا چاہتے تھے گجرات کو. شاید یہ بھی سوچتے ہوں گے کہ بھائی یہ نہ ہو کہ امبانی آگے نکل جائے اور ہم بھی یہیں بڑھے ہیں تو لیٹس ہائی لائٹ گجرات. یہ نہ ہو کہ امبانی کو سارا کچھ مل جائے اور ہم پیچھے رہ جائیں. سو لیٹس ہائی لائٹ گجرات. اور میرا خیال ہے امبانی اینڈ امبانیز اینڈ کیا نام ہے ان کا وہ جو دوسرے ان کے درمیان فرق یہ ہے کہ یہ اپنی فیملی کو باہر لے کے آئے ہیں. امبانی اینڈ اڈانی کے درمیان، اڈانی کی فیملی آئی تھنک کبھی ان کو اس طرح میڈیا پہ یا سوشل میڈیا پہ نہیں دیکھا. امبانی از یوزنگ ہز سنز ہز وائف ٹو پروموٹ ہمسیلف اینڈ ٹو کریٹ مور پاور ان ٹرمز آف، ان کو مارکیٹ میں لے کے آ رہے ہیں. جبکہ جو باقی لوگ ہیں وہ ایک اور انداز سے یہ چیزیں کر رہے ہیں. سو لیٹ سی یہ کیا ہوتا ہے، کس طرح چیزیں چلتی ہیں. بٹ دیز آر ویری انٹرسٹنگ ٹائمس پرٹیکولرلی فار انڈیا، بیکاز انڈیا از بینگ لکڈ کمپلیٹلی ود اے ڈفرنٹ لینس. Imagine Donald Trump, who has been given, who has been allowed by the US Supreme Court to contest the elections. And in case Ivanka Trump is again, اور جیرڈ کشنر ان کے جو ہسبینڈ ہیں اگین وہ دے ون اینڈ جیرڈ کشنر اینڈ ایوانکا would be in the president house. Look at the level of access Ambani will have in White House. Level of access. جہاں پہ جیرڈ کشنر کی بیٹی بھی شادی پہ آئی ہوئی تھی، جیرڈ کشنر جو ہے اس کے بچے بھی شادی پہ آئے ہوئے تھے، ایوانکا ٹرمپ بھی آئی ہوئی تھی. ٹھیک ہے، آپ صرف دیکھیں وائٹ ہاؤس کے اندر ان کی کتنی ایکسیس ہوگی. جسٹ ون مین. اور مجھے یاد ہے کہ جب پرائم منسٹر عمران خان وزیر اعظم بنے، سابق سیاستدان ہمارے ابھی تو بیچارے جیل میں ہیں سیاستدان، اب انہوں نے کیا کرنی ہے، انہوں نے میرا خیال ہے جیل میں رہنا ہے. تو آئی کیم ٹو نو کہ شاید محمد بن سلمان کو بیچ میں ڈالا گیا اینڈ محمد بن سلمان سپوک ٹو جیرڈ کشنر اینڈ جیرڈ کشنر ان دا وائٹ ہاؤس ارینجڈ اے ٹرپ آف پرائم منسٹر عمران خان ٹو وائٹ ہاؤس. ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے ارینج کرایا. سو لوگ ہمارا لیول کیا ہے کہ ہمیں تیسرے ملک کو کہنا پڑتا ہے، اور انڈیا کے اندر ایک بزنس مین جو ہے وہ بڑے آرام سے ہی ہیز دیٹ این ایکسیس، اس کے پاس وہ ایکسیس ہے. سو ہمارے بزنس مین جو ہیں انہوں نے سارا پیسہ ٹرانسفر کر لیا مڈل ایسٹ. ہمیں لوگ بتاتے رہتے ہیں کہ ابھی ریسنٹلی پاکستانی جو بزنس مین ہیں وہ سارا پیسہ دبئی میں ٹرانسفر کر رہے ہیں اور وہاں کے ریئل اسٹیٹ میں پیسے لگا رہے ہیں. کہتے ہیں یہاں پہ کوئی پیسہ نہیں ہے، یہاں پہ حالات خراب ہیں. جب دل کرتا ہے حکومت کا آپ کی بازو مروڑ دیتی ہے، جب دل کرتا ہے حکومت آپ کو مشکل میں ڈال دیتی ہے. آئی تھنک دیٹ سم تھنگ یہ اس از چیلنجنگ فار آل آف اس. اور جیسے ہی ٹرمپ پاور میں آئیں گے تو یو ول سی کہ انڈیا کی ایکسیس اور بڑھ جائے گی. انڈیا کو تو بائی پارٹیزن سپورٹ کانگریس سے بھی ملتی ہے، ریپبلکنز، ڈیموکریٹس، whoever از ان وائٹ ہاؤس ان کو وہ بھی ملتی ہے، ہمیں وہ سپورٹ نہیں ملتی. بہرحال before getting that support from the world we need to be serious players. That's what the world want to see in us. یہ دنیا ہم میں دیکھنا چاہتی ہے. کیا ہم وہ سیریس ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے؟ ٹائم ول ٹیل.